IMF नाराज हो गया क्या पाकिस्तान से? नाराज हो गया है और हमारे उनके साथ गुफ्तगू जो है वो सस्पेंड हो गया है, मगर हमें $3 बिलियन मिलने थे। 1 बिलियन मार्च, 1 बिलियन जून में और 1 बिलियन सितंबर में। अब वो नहीं मिलेंगे। तो ये तो वही बात हो गई, आसमान में या तो गिरना पड़ेगा या खजूर में अटकना पड़ेगा। IMF को राजी करें या आवाम को राजी करें, हुकूमत तो मुश्किल में फंस गई है। क्या यही ऑप्शन थे पाकिस्तान के पास? इसके माशी एतमाद से बड़े खतरनाक नताइज निकल सकते हैं। एक तो ये कि डॉलर बड़ी तेजी से खत्म हो रहे हैं हमारे खजाने के अंदर। तो IMF क्या सोचता है कि वादे किए जाते हैं, $500 मिलियन की किस्त वसूल कर ली जाती है और फिर वादों से हुकूमत पाकिस्तान, वजारत खजाना जो है वो पीछे हट जाती है। हम अपनी गलत पॉलिसियों की वजह से, अपने खसारों की वजह से मजबूर हो जाते हैं IMF की तरफ जाने की। हमारी कनपट्टी पे IMF बंदूक नहीं रखता कि आप जबरदस्ती मेरे पास आए। IMF नाराज हो गया क्या पाकिस्तान से? नाराज हो गया है और हमारे उनके साथ गुफ्तगू जो है वो सस्पेंड हो गया है, और ये गुफ्तगू अब सितंबर में शायद शुरू होगा, अगर हुआ तो इसका मतलब ये है कि ये बड़ा सीरियस डेवलपमेंट है। और मुझे किसी ने अभी बताया है, जाहिर है अनऑफिशियल है, ऑफिशियली हमने नहीं अनाउंस किया है, मगर हमें $3 बिलियन मिलने थे। 1 बिलियन मार्च, 1 बिलियन जून में और 1 बिलियन सितंबर में। अब वो नहीं मिलेंगे। और जब सितंबर में हमारी मुलाकात होगी तो ये निगोशिएशंस, मेंबरशिप के ये जो हमारी एग्रीमेंट है, ये नए तौर पे दे विल स्टार्ट अफ्रेश। मेरे ख्याल में ये बताता है कि वो बिल्कुल हमारे से खुश नहीं है। क्यों खुश नहीं है? जल्दी से 3 वजह बता देता हूं आपको। एक, वो कहते हैं ये जो एमनेस्टी जो है, नो क्वेश्चंस आस्क एमनेस्टी, जो न्यू और सिक इंडस्ट्री को आपने दिया है, ये आपने कहा था कि आप नहीं देंगे, और बल्कि उन्होंने याद ये दिलाया था कि एक एग्रीमेंट साइन किया था इस पे। दूसरी बात यह है कि इनकम टैक्स के जो स्लैब्स हैं, जो इस वक्त 5 या 6 हैं, हम चाहते हैं वो 2 हो। और एक्चुअली कुछ पाकिस्तानी भी लोकल हमारे लोगों ने भी एडवाइस किया है कि ये 5-6 से 2 कर दो, तो इसलिए कि ये कलेक्शन को भी सिंप्लीफाई करेगा। बहरहाल वो भी नहीं हो रहा है। तीसरी बात है पेट्रोल का उन्होंने कहा हमारा डिमांड था और तुमने हमें काइंड ऑफ एग्री किया था कि ₹5 महीना बढ़ेगा, जब तक 30 और 50 के दरमियान ये लेवी आ जाएगा, पेट्रोलियम लेवी, वो भी आपने नहीं किया। और बिजली का भी उन्होंने कहा कि तो ये वजूहात है जिन पर वो नाराज हैं। ये वजह है। ठीक है, मैं जरा डॉक्टर साहब को भी पूछती हूँ कि क्या इन वजूहात का। अच्छा, चलिए डॉक्टर साहब से भी पूछते हैं कि फिर क्या किया जाए। डॉक्टर साहब, ये तो वही बात हो गई, आसमान में या तो गिरना पड़ेगा या खजूर में अटकना पड़ेगा। IMF को राजी करें या आवाम को राजी करें, हुकूमत तो मुश्किल में फंस गई है। क्या यही ऑप्शन थे पाकिस्तान के पास? आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, बड़ी मुश्किल में फंस गई है हुकूमत। यहाँ पे मुझे महसूस ऐसे हो रहा है कि इमरान खान साहब, हमारे वज़ीर आज़म साहब जो हैं, वो सियासी बका की जंग लड़ रहे हैं, लेकिन उसमें उन्होंने जो माशी हथियार हैं उनका इस्तेमाल शुरू कर दिया है। अब इसका जो नुस्खा बन रहा है, जो 3 बातें अभी हिलाली साहब ने की हैं, बिजली का, पेट्रोल के हवाले से जो नुस्खा बनेगा अगले 4 महीने का, वो मेरे तखमीने के मुताबिक तकरीबन 350 अरब रुपए का नुस्खा है, और उसकी बजट में एलोकेशन नहीं है, और हुकूमत भी जानती है, ये वज़ीर आज़म साहब भी जानते हैं। तो यहाँ पे शायद सियासी मजबूरियों के तहत ये 10 रुपए छूट जो है पेट्रोल में और 5 रुपए छूट जो है वो बिजली में, उसका ऐलान तो कर दिया गया है, लेकिन ये जिसको कहते हैं ये सस्टेनेबल नहीं है। ये चल नहीं सकती अगले 4 महीने। तो ये शायद वज़ीर आज़म ने टेम्पररी एक ऐलान किया है
تاکہ عوام کی کچھ سپورٹ جو ہے وہ حاصل ہو سکے، کیونکہ جس قسم کے سیاسی مشکلات ان کے سامنے ہیں، ایک طرف وہ ابھی لانگ مارچ ختم ہوا ہے پیپلز پارٹی والوں کا، پھر عدم اعتماد کا جو ووٹ آ رہا ہے اور اس کی پٹیشن دائر کر دی گئی ہے، لیکن اس کے معاشی اعتبار سے بڑے خطرناک نتائج نکل سکتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ ڈالر بڑی تیزی سے ختم ہو رہے ہیں ہمارے خزانے کے اندر، اور دوسرا یہ کہ جو پیٹرول اور ڈیزل کی مد میں رعایت کا اعلان کیا گیا ہے، اس کے نتیجے میں اگلے چند ہفتے میں آپ دیکھیے گا کہ ایک شارٹیج پیدا ہو سکتی ہے ڈیزل کی، کیونکہ اس وقت جو ڈیزل امپورٹ کرنے والی کمپنیاں ہیں وہ مہنگا تیل عالمی منڈی سے خرید رہی ہیں اور سستا پاکستان میں بیچ رہی ہیں، اور اس کے نتیجے میں حکومت ان سے وعدہ کرتی ہے وہ جس کو کہتے ہیں پرائس ڈیفرینشیل کلیم، کہ آپ کو جتنا نقصان ہو رہا ہے وہ حکومت آپ کو پے کرے گی۔ تو یہ ایک اور نیا گردشی قرضہ سامنے آ جائے گا، اور چند ہفتے اگر یہ گردشی قرضہ حکومت پے نہیں کر پاتی تو پھر ڈیزل کی شارٹیج شروع ہو جائے گی۔ تو پھر اس کا حل کیا تھا ڈاکٹر صاحب؟ کیا عوام کو مہنگائی کی چکی میں پسنے دیا جائے؟ گورنمنٹ کی طرف ہی سب دیکھ رہے تھے، اور جب مہنگی ہو رہی تھی چیزیں تو تب بھی سب تنقید ہی کر رہے تھے کہ جی دیکھ لیں آج پھر پیٹرول مہنگا ہو گیا، آج پھر بھی پیٹرول مہنگا ہو گیا۔ تو اگر کوئی اور حل ہے تو وہ کیا ہو سکتا تھا؟ دیکھیے، ایک تو بات یہ ہے کہ وزارت خزانہ حکومت پاکستان کو وعدے ایسے نہیں کرنے چاہیے عالمی اداروں کے ساتھ جو وہ پورے نہیں کر سکتے۔ اب ایک پیٹرن سا بن رہا ہے، اگر آپ کو یاد ہو کہ فروری 2021 میں ہم نے وعدے کیے تھے، اس وقت ہمارے وزیر خزانہ صاحب ڈاکٹر حفیظ شیخ صاحب تھے، پھر ہم نے $500 ملین کی قسط وصول کر لی۔ اپریل میں ایک نئے وزیر خزانہ آئے اور انہوں نے کہا کہ میرے پاس جادو کی چھڑی ہے اور میں کوئی وعدے جو کیے ہیں IMF سے وہ پورے نہیں کریں گے ہم۔ تو IMF کیا سوچتا ہے کہ وعدے کیے جاتے ہیں، $500 ملین کی قسط وصول کر لی جاتی ہے، اور پھر وعدوں سے حکومت پاکستان وزارت خزانہ جو ہے وہ پیچھے ہٹ جاتی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں اپنے ایکشنز کا، اپنی غلطیوں کا خود سے ذمہ داری لینی ہوگی۔ فوراً ہی کسی عالمی ادارے کو، کسی بیرونی ملک کو اس کے اوپر بلیم ڈال دیا جائے کہ وہ ہماری ساری غلطیوں کی رسپانسبلٹی اس کے اوپر پڑتی ہے، بلیم اس کے اوپر پڑتا ہے، اس کا ایک بڑا برا اثر ہوتا ہے ہماری ذہنیت کے اوپر۔ اگر ہم یہ نہیں مانتے کہ ہم غلطیاں کر رہے ہیں تو ہم اپنے آپ کو بھی درست نہیں کر پائیں گے۔ تو یہاں پہ غلطیوں کی ذمہ داری ہمیں خود لینی ہے۔ ہم اپنی غلط پالیسیوں کی وجہ سے، اپنے خساروں کی وجہ سے مجبور ہو جاتے ہیں IMF کی طرف جانے کی۔ ہماری کن پٹی پہ IMF بندوق نہیں رکھتا کہ آپ زبردستی میرے پاس آئیں۔ اچھا، اب سولوشنز کا آپ نے ایک شروع میں سوال کیا تھا، اصل فوکس جو ہے وہ سولوشنز کے اوپر آنا چاہیے۔ دیکھیے، امریکہ میں، کینیڈا میں، برطانیہ میں اگر آپ پیٹرول بھروانے جاتے ہیں کسی پیٹرول پمپ میں تو ہر ایک کی قیمت فرق رکھی ہے۔ وہاں پہ حکومت یہ تعین نہیں کرتی کہ پیٹرول کا قیمت کیا ہونی چاہیے، حکومت جو ہے وہ خود سے تیل امپورٹ نہیں کرتی، وہ پرائیویٹ سیکٹر کو دے دیتی۔ تو پاکستان میں حکومت مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہر شعبہ بزنس میں کیوں گھسی ہوئی ہے۔ حکومت کا کام ہے حکمرانی کرنا، باقی سب چیزیں پرائیویٹ سیکٹر کو دے دی جائیں۔ پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ تیل امپورٹ کرے، جتنے مختلف پیٹرول پمپ ہیں وہ خود سے تعین کرے۔